अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आमिर तकवी। नाज़रीन, आज हम व्लॉग में डिस्कस कर रहे हैं कि ईरान एटमी ताकत बन चुका है। आज के दौर हाज़िर की सबसे बड़ी खबर, अगर कहा जाए कि इस सदी की सबसे बड़ी खबर, तो बेजाना होगा कि ईरान एटमी ताकत बन चुका है। और इसके साथ साथ हमको आज के व्लॉग में बताएंगे कि अमरीकी साबिक़ वज़ीर ख़ारजा ने इतना बड़ा इंकशाफ किया है जिसे सुनकर पूरी दुनिया में खुलबली मच गई है। उनका कहना है कि ईरान के पास तकरीबन 5 लाख ब्लास्टिक मिसाइल मौजूद है, इनका ज़ख़ीरा मौजूद है। और इसके साथ साथ ईरान ने आज रात 9 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक जो है अपने हवाई जो फ्लाई जोन है उसको नो फ्लाई जोन करार दे दिया कि ईरान ऐसा क्या करने जा रहा है जिसकी वजह से ये तमाम इक़दाम उठाए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि यूएस की जो सिविल डिफेंस का जो डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से ये दावा किया गया है कि ईरान ने मोबाइल ब्लास्टिक मिसाइल लॉन्चर जो है कि ट्रक जो हैं शहर के ईरान के मुख्तलिफ शहरों में पहुंचा दिए हैं। ये इन ट्रक का काम जो है ब्लास्टिक मिसाइलों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना और इसके साथ साथ इन्हीं लॉन्चर से फायर भी करना होता है। ये तमाम चीज़ें हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आज की इस दौर हाज़िर की सबसे बड़ी खबर जो है वो ये है कि ईरान ने एटमी धमाका कर दिया है। इस वक्त ईरान एटमी ताकत बन चुका है। आपको याद होगा कि 2 रोज़ पहले 5 तारीख को ये रिपोर्ट आई थी कि ईरान में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ईरान में ज़लज़ले के झटके, तब भी ये डिस्कस किया जा रहा था, मीडिया में ये बात को जो है वो रिपोर्ट की गई थी कि ये ज़लज़ले के झटके आम नहीं है। ईरान ने कोई ऐसा काम किया है ये जो जिसकी वजह से ईरान में ये ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ये ज़लज़ले के झटके का जो मरकज़ है तेहरान से 110 किलोमीटर के फासले पर जो सहरा है, उस सहरा के 10 किलोमीटर गहराई से ये झटकों का मरकज़ बताया जा रहा है। मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो झटके जहाँ पे महसूस किए गए हैं, जो इसका मरकज़ था उसके करीब ही जो उसका ईरान का जो एटमी प्लांट है वहीं पर भी मौजूद है। ये तमाम चीज़ों को अगर नोटिस किया जाए या तमाम कड़ियों को अगर जो इसको मिलाया जाए तो इस बात के कई इम्कानात है कि ईरान ने जो है एटमी धमाका कर दिया है, लेकिन अभी तक इसका ऐलान नहीं किया गया। आपको बताता चलूँ कि इस बात की किस तरह इस बात की जो हम तस्दीक कर सकते हैं। जो अल जज़ीरा के जो एक मारूफ एंकर पर्सन है, जर्नलिस्ट है, बड़े एक ज़िम्मेदार सहाफ़ी है, उनकी ख़बर जो है बड़ी ही मुस्तनद होती है। उन्होंने अपनी ट्वीट करके ये बताया है कि ईरान ने अपने सहरा में एटमी तजर्बा कर लिया है। और यही रिपोर्ट ईरान के जो टेलीग्राम मीडिया है उसके साथ जो दीगर जो उनके ज़राया ब्लॉग के जो उनके जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी ये रिपोर्ट की जा रही है कि ईरान ने अपने सहरा में एटमी तजर्बा कर लिया है। अब देखना ये है कि आप ईरान ने एटमी तजर्बा करने के बाद ऐलान क्यों नहीं किया। उसकी एक जो माहिरीन है, जो तज़किया कार है, उनका ये कहना है कि ईरान इसलिए अभी ऐलान नहीं कर पा रहा क्योंकि ईरान के जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब है, उन्होंने 2003 में एक फतवा दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि एटम बम रखना हराम है क्योंकि इस एटम बम से बहुत ज़्यादा जानें ज़ाया होने का इम्कान होता है। तो अब जो सूरत हाल है कि अब इस जो फतवे पे इज्तिहाद किया जा रहा है क्योंकि अब जो उनका दुश्मन है इसराइल, वो उन पर हमला करने जा रहा है। जबकि वो एटमी ताकत है, उनका टारगेट भी ये है कि हम हमला करके जो इनके पेट्रोलिंग की मसनूआत है, जो उनके पावर प्लांट है, इसकी जो एटमी प्लांट है, उनको हम अटैक करके जो है इनको हमने बर्बाद करना है। जब ऐसी सूरत हाल होगी तो किसी भी मुल्क को अपने दिफा का हक हासिल है और वो अपने दिफा के लिए वो टेक्नोलॉजी ज़रूर हासिल कर सकता है जो उसके मुखालिफ पे हो और ऐसा मुखालिफ हो जो उसके दर पे आया हो, जिसको बर्बाद करने की सर पे बर्बाद करने के लिए तुला हुआ हो। तो ऐसी सूरत हाल में जो ईरान जो है इज्तिहाद कर रहा है इस बात पे, इस फतवे पे, जब तक ये फतवे को इज्तिहाद करके इसको तौसीह नहीं किया जाएगा तब तक ऐलान नहीं करेगा। इस बात की जो बहुत सारे ऐसे जो लिंक अगर आप इसको मिलाएं तो इस बात की कभी इम्कानात है कि ईरान ने एटमी धमाका कर दिया है। जो ईरान के जो सिविल डिफेंस के जो इदारा है उनकी तरफ से ये इस बात का बताया गया है कि ईरान ने जो मोबाइल ब्लास्टिक मिसाइल लॉन्चर की जो ट्रक है वो अपने
ایران کے جو مختلف جو شہر ہیں، اہم شہر ہیں، وہاں پر ان کو پہنچا دیا ہے۔ اور ان ٹرکوں کا جو کام ہے، لانچر کا کام ہے، ایک تو اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ بلاسٹک موبائل کو پہنچاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ انہی ٹرکوں سے اپنے اہداف پہ لانچ بھی کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج رات جو ہے بڑی اہم ہے اسی حوالے سے، کیونکہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایران نے آج رات 9 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک اپنے ہوائی حدود جو فلائی زون ہے اس کو نو فلائی زون قرار دے دیا ہے۔ ان میں آج جتنی بھی فلائٹیں ایران کی ہے جو باہر سے آنے والے، ان کو خبردار کر دیا ہے کہ آج رات ہماری جو فضائی حدود ہے اس کو آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ تمام چیزیں جو ہے اس بات کو پریڈکٹ کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ کچھ ایسا خاص ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ سارے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ ایران ایک ایٹمی طاقت بن چکا ہے، کیونکہ اسرائیل جو ہے ان کی طرف سے یہ دھمکی دی جا رہی ہے، جو امریکہ کے جو بائیڈن جو ان کے صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اسرائیل کو ایران کے ایٹمی پلانٹ پہ حملہ کر دینا چاہیے۔ تو یہ تمام چیزوں کو مدنظر رکھتے ہوئے یہ سارے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جو امریکہ کے جو ماہرین ہیں ان کی جانب سے یہ چند دن پہلے اس بات کا تجزیہ کرتے ہوئے ان کو بتایا جا رہا تھا کہ ایران کو ابھی ایٹمی طاقت بننے کے لیے کافی ماہ درکار ہے۔ تو جب ایسی صورتحال تھی تو ایران نے اپنی تمام تر صلاحیت کو بروئے کار لاتے ہوئے ایٹمی تجربہ کر لیا ہے، اور جس کی وجہ سے یہ جو زلزلے کے جھٹکے ہیں یہ محسوس کیے گئے ہیں، کیونکہ امریکہ کی جیولوجیکل جو اس کا سروے ہے اس میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ یہ واحد وہ زلزلے کے جھٹکے ہیں جو ہمیں پتہ نہیں چلا، کیونکہ جب بھی کہیں پہ زلزلے آنا ہوتے ہیں وہاں پہ ان کی زمین میں جو جنبش ہوتی ہے، لرزش ہوتی ہے، وہ آنا شروع ہو جاتی ہے جو اس کے زلزلے کا پیش خیم ہوتی ہے۔ ایسی کوئی بھی سمپٹم جو ہے نہیں دیکھے گئے، نہ ہی اس کو رپورٹ کیا گیا ہے۔ یہ اچانک سے یہ زلزلہ آیا ہے، جو وہ زلزلے کی آنے کی وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ جو صحرا میں جو زلزلہ 10 کلومیٹر کے گہرائی سے جو نمودار ہوا ہے، وہ ایکچولی وہ زلزلے کی جو مرکز تھا اس کی وجہ جو تھی وہ ایٹمی دھماکے بتائے جا رہے ہیں۔ آپ کو ایک اور اہم خبر بتاتا چلوں کہ جو امریکہ کے جو سابق وزیر خارجہ، انہوں نے اتنا بڑا انکشاف کیا ہے جس کے بعد جو ہے پوری دنیا کی جو ہے بالکل جو یہود و نصارہ کی جو طاقتیں ہیں وہ ان کی نیندیں حرام ہو گئی۔ ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایران کے پاس 5 لاکھ بلاسٹک میزائل موجود ہیں جو اسرائیل کی 100 مرتبہ برباد کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایران دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے جو سب سے بہترین اچھے بلاسٹک میزائل خود تیار کرتا ہے، جس کی دھوم جو ہے وہ پوری دنیا میں بتائی جا رہی ہے۔ اور حالیہ حملے میں جب ایران نے اسرائیل پہ حملہ کیا تھا تو دنیا کا جو بہترین ایئر ڈیفنس جو ان کا جو آئرن ڈوم تھا ان کو چکمہ دیتے ہوئے، بلکہ 3 لیئر کی جو سیکیورٹی ہے ان کو چکمہ دیتے ہوئے اپنے ٹارگٹ پہ ہدف کیا تھا۔ ایسے میزائل جو ہے ایران کے پاس موجود ہے۔ اگر ایک ملک کے پاس 5 لاکھ بلاسٹک میزائل موجود ہو جو زیر زمین پہاڑوں کی سرنگوں میں 500 میٹر گہرائی سرنگوں میں محفوظ ہو، تو وہ اس کو آپ اندازہ لگایا جا سکتا ہے اس کے دشمن کے لیے وہ کتنا پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھے آج کا نیوز ولاگ۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا گا۔ آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو اور فیس بک پیج کو لائک کریں، فالو کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔